सुप्रीम कोर्ट ने हमजा शहबाज को 25 जुलाई तक बतौर वज़ीर आला इख्तियारात इस्तेमाल करने से रोक दिया। हमजा शहबाज बतौर ट्रस्टी वज़ीर आला के तौर पर काम करेंगे। डिप्टी स्पीकर अपने इक़दाम को जस्टिफाई नहीं कर सके। चीफ मिनिस्टर का स्टेटस खतरे में है। सुप्रीम कोर्ट का हमजा शहबाज पर चेक रहेगा। मेरिट से हटकर तकर्रियां हुई तो कल अदम कर देंगे। सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर रूलिंग के खिलाफ दरख्वास्तें 6 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। लाहौर से रिपोर्ट देखिए। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने वज़ीर आला पंजाब के मामले पर परवेज इलाही की दरख्वास्त पर समाअत की। 3 रुकनी फुल बेंच ने समाअत से मुतल्लिक 6 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। तहरीरी हुक्म में कहा गया है कि हमजा शहबाज पीर तक बतौर ट्रस्टी वज़ीर आला काम करेंगे। इख्तियारात महदूद रहेंगे। तमाम तकर्रियां मेरिट पर होंगी। मेरिट से हटकर तकर्रियां हुई तो कलअदम कर देंगे। वज़ीर आला सियासी फायदे के लिए कुछ नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का वज़ीर आला पर चेक रहेगा। 25 जुलाई को चौधरी शुजात हुसैन का खत भी अदालत में पेश किया जाए। तहरीरी हुक्म में कहा गया कि सरकारी वकील डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को जस्टिफाई नहीं कर सके। 25 जुलाई को तमाम फरीकैन जवाबात जमा कराएं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि ऐसा लग रहा है डिप्टी स्पीकर ने हमारे फैसले के खिलाफ रूलिंग दी है। अदालत ने डिप्टी स्पीकर को तहरीरी जवाब जमा कराने का हुक्म देते हुए कहा कि बताया जाए डिप्टी स्पीकर ने किस बुनियाद पर रूलिंग दी। पंजाब हुकूमत भी अपना तफसीली और तहरीरी जवाब जमा कराए। खान समाज जस्टिस एजाजुल एहसन ने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पढ़ी और कहा कि डिप्टी स्पीकर ने फैसले के जिस पैरा नंबर 3 का हवाला दिया वो पढ़ते हैं। इरफान कादिर एडवोकेट ने कहा कि आर्टिकल 63(1)(a) के तहत मुनहरिफ अरकान के वोट शुमार नहीं होंगे। इरफान कादिर एडवोकेट ने कहा कि डिप्टी स्पीकर ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में वोट शुमार न करना दुरुस्त समझा। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था पार्लियामेंट्री पार्टी की हिदायत के खिलाफ वोट शुमार नहीं होगा। डिप्टी स्पीकर ने पैरा 3 पर इन्हिसार करके क्या समझा है। इरफान कादिर एडवोकेट ने जवाब दिया कि डिप्टी स्पीकर समझे पार्टी सरबराही पार्लियामेंट्री पार्टी की सरबराही भी करते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर बिलफर्ज डिप्टी स्पीकर गलत समझे तो नताइज क्या होंगे। इरफान कादिर एडवोकेट ने कहा कि बादियो नजर में बदकिस्मती या खुशकिस्मती से मेरी राय भी डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के साथ है। अदालत ने समाअत पीर तक मुलतवी करते हुए डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली से जवाब मांग लिया। मरीम नवाज का कहना है कि मौजूदा सियासी इंतशार और अदम इस्तेहकाम का सिलसिला इस अदालती फैसले से शुरू होता है जिसके जरिए अपनी मर्जी से वोट देने वालों के वोट ना गिनने का हुक्म जारी हुआ। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ अदालती फैसले पर रद्द-ए-अमल देते हुए लीगी नायब सदर का कहना था कि अगर इंसाफ के ऐवान भी धौंस, धमकी, बदतमीजी और गालियों के दबाव में आकर बार बार एक ही बेंच के जरिए मखसूस फैसले करते हैं, अपने ही दिए फैसलों की नफी करते हैं, सारा वजन तराजू के एक ही पलड़े में डाल देते हैं, तो ऐसे ही एक तरफा फैसलों के सामने सर झुकाने की तवक्को हमसे ना रखी जाए। मुस्लिम लीग नून ने लाहौर के लिबर्टी चौक में वज़ीर आला हमजा शहबाज के साथ इजहार यकजहती के लिए मुजाहरा किया। शुरका से खिताब में ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि चंद अफराद आज भी प्रोजेक्ट इमरान की सहूलतकारी कर रहे हैं। पंजाब में हमजा शहबाज के पांव नहीं लगने दिए गए। मजीद कहा कि धकेल कर निकाला गया तो इलेक्शन नहीं आएगा। अता तारड़ बोले लाडले के लिए अलग और नून लीग के लिए अलग कानून है, फैसला करना है तो फुल कोर्ट बिठाओ वरना तस्लीम नहीं करेंगे। आज भी रियासती अदारों में मौजूद प्रोजेक्ट इमरान के सहूलतकार आराम से नहीं बैठे। हमारी 4 माह की इस हुकूमत को काम नहीं करने दिया गया। पंजाब में हमजा शहबाज के पांव नहीं लगने दिए गए। हमें धकेल कर निकाला गया तो इलेक्शन नहीं आएगा। किसी एक तरफा फैसले के नतीजे में स्टेबिलिटी नहीं आएगी। 63(3)(a) पे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की राय को, उस पे जो रिव्यू पिटीशन सुप्रीम कोर्ट बार ने डाली है, उसे सुप्रीम कोर्ट के सारे मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान मिलकर सुने। पंजाब का मुकदमा भी हमारी दरखास्त है वहीं सुना जाए, क्योंकि खराबी की बुनियाद 63(a) की गैर आईनी इंटरप्रिटेशन है। तशरीह गलत हुई है, हम समझते हैं। आप हमारे 25 लोगों को डी-सीट करें तो वो इंसाफ है, और जब चौधरी शुजात अपनी पार्टी के लोगों को कहे कि वोट देना है हमजा शहबाज को, तो आप कहें कि ये उसका इख्तियार नहीं था।
लाडले के लिए कानून और है और मुस्लिम लीग नून के लिए कानून और है। हम ये मौकफ ले चुके हैं कि इसका फैसला करना है तो 12 के 12 जज बिठाओ, ये फैसला फुल कोर्ट का मानेंगे वरना इसको तस्लीम नहीं करेंगे। इमरान न्याजी को जेल की सलाखों के पीछे भेजकर दम लेंगे। मुस्लिम लीग नून ने वज़ीर आला पंजाब केस की समाअत फुल कोर्ट में करने का मुतालबा कर दिया। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का कहना है कि इमरान खान अदलिया को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। पीटीआई चेयरमैन ने चंद माह से पंजाब में इंतजामी बहरान पैदा कर रखा है जिससे पूरा मुल्क मुतासिर हो रहा है। वो लाहौर में गुफ्तगू कर रहे थे। पंजाब के अंदर पिछले चंद माह से इमरान न्याजी ने मुसलसल इंतज़ामी बहरान पैदा कर रखा है। पंजाब का सूबा बग़ैर काबीना के चल रहा है और पंजाब का ये इंतज़ामी बहरान जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है वो पूरे मुल्क को मुतासर कर रहा है। वो 7 साल से सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, इलेक्शन कमीशन से ममनुआ फंडिंग के केसेस में किसी किस्म की गिरफ्त से आज़ाद भी फिरे। आखिर कौम जानना चाहती है कि वो कौन सी सुलेमानी टोपी है कि जो इमरान न्याजी को कानून से बालातर रखती है, क्योंकि इमरान खान चाहता है कि वो अदलिया को अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करे। लिहाजा ये एक नहायत अहम केस है। इसकी समाअत फुल कोर्ट के अंदर की जाए ताकि कल को किसी किस्म का कोई इबहाम या किसी किस्म का तनाज़ा सुप्रीम कोर्ट के हवाले से ना खड़ा हो सके। JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना है कि इमरान खान के लिए पैमाना कुछ और, चौधरी शुजात के लिए कुछ और है। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग से मुताल्लिक केस की समाअत फुल कोर्ट करे और इत्तेहादी जमातों को भी बात करने का मौका दिया जाए। पैमाना इमरान खान के लिए कुछ और हमजा शहबाज के लिए कुछ और, ये चीज़ें आम आदमी के जहन तक ये सवालात पहुँच रहे हैं। हुकूमत और उसमें शामिल तमाम जमातों का मुत्तफ़क़ा मुतालबा है कि इस केस की समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच बैठे। हम फुल बेंच के सामने अपना मौक़िफ़ रखना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी ने भी वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब से मुताल्लिक केस की समाअत फुल कोर्ट के जरिए करने का मुतालबा कर दिया। सिंध के वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन ने कहा है कि ये बहुत अहम नौइयत का केस है। इसमें तमाम जजेस की कानूनी महारत शामिल होनी चाहिए। इस सिलसिले में PTI बहुत इबहाम पैदा कर रही है। इमरान खान इदारों को प्रेशर में लाकर फैसले लेना चाहते हैं। ये एक अहम नौइयत का केस है और इसमें बहुत ज़्यादा कॉन्ट्राडिक्शंस मौजूद हैं। बहुत इबहाम पैदा किए जा रहे हैं PTI की तरफ से। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि एक फुल कोर्ट तमाम जजेस की जो बेंच है वो इस केस को सुने और इसका फैसला दे। हम चाहते हैं कि तमाम ऑनरेबल जजेस कानूनी महारत इस फैसले में शामिल हो और इस फैसले को आइसोलेशन में ना लिया जाए। इमरान खान सिर्फ एक चीज़ पर फोकस कर रहा है, या जजमेंट और डिसीजंस उसके फेवर में हो वरना वो मुल्क में अनारकी फैलाएगा। इमरान खान का मकसद है कि इस वक्त वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट को अंडर प्रेशर रखे, इस वक्त वो सुप्रीम कोर्ट को अंडर प्रेशर रखे, इस वक्त वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अंडर प्रेशर रखे और अंडर प्रेशर रख के सारे फैसले अपने हक में सुनाए, जिस तरह इस वक्त वो काफ़ी हद तक कामयाब भी रहा है। वज़ीर आज़म का कहना है कि इमरान खान याददाश्त की कमी का शिकार हैं। PTI चेयरमैन इक़्तिदार की हवस में तवाज़ुन का एहसास खो चुके हैं। शहबाज शरीफ का अपने ट्वीट में कहना था कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक इमरान खान के दौरे हुकूमत में करप्शन में इजाफा हुआ। बड़े घपलों के अलावा ट्रांसफ़र पोस्टिंग भी फ़रोख्त होती रही। वज़ीर आज़म का कहना था कि PTI चेयरमैन ने मईशत को तबाह कर दिया है जिसकी कीमत अवाम अदा कर रहे हैं। इमरान खान ने मुल्क के आलमी वक़ार और दोस्त ममालिक के साथ उसके ताल्लुकात को भी शदीद नुकसान पहुंचाया। इमरान खान ने कहा है कि जरदारी और शरीफ माफिया ने मुल्क को सियासी और माशी तौर पर घुटनों तक पहुंचा दिया है। चेयरमैन PTI का अपने ट्वीट में कहना था कि 30 साल से माफिया अपनी गैर कानूनी तौर पर जमा की गई दौलत को बचाने के लिए पाकिस्तान को तबाह कर रहे हैं।
سوال یہ ہے کہ ریاستی ادارے کب تک اس کی اجازت دیتے رہیں گے؟ حقیقی آزادی کی کال پر عوام کے رد عمل کے بعد یقین سے کہہ سکتا ہوں عوام ان مافیا کو اپنی لوٹ مار جاری رکھنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ہم سری لنکا جیسے حالات سے زیادہ دور نہیں جب عوام سڑکوں پر نکل آئیں گے۔ مسلم لیگ کاف کے رہنما مونس الہی کا کہنا ہے کہ چودھری شجاعت حسین سے ملنے گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ خط لکھا ہے کہ کاف لیگ والے کسی کو ووٹ نہ دیں۔ چودھری شجاعت نے کہا خواہش ہے پرویز الہی وزیر اعلیٰ بنے لیکن عمران خان کے نہیں۔ وہ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ میں نے شجاعت صاحب سے پوچھا تھا کہ آپ نے کوئی لیٹر لکھا ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں نے لیٹر لکھا ہے، پر میں نے لیٹر میں یہ لکھا ہے کہ کاف لیگ والے کسی کو بھی ووٹ نہ دیں۔ یہ جو شجاعت صاحب کے الفاظ تھے کل۔ تو میں نے کہا جی پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا دل ہے کہ پرویز صاحب ابھی الیکشن نہ جیتیں۔ اس پہ انہوں نے کہا نہیں، میرا دل ہے کہ پرویز صاحب چیف منسٹر ضرور بنے لیکن عمران خان کے نہ بنے۔ میں نے کہا جی پھر ابھی تو وہ الیکشن ہار جائیں گے۔ تو اس پہ وہ پھر خاموش ہو گئے تھے۔ پھر میں نے انہیں ریکویسٹ کی ہے کہ جی اس کو ریکنسیڈر کریں میری بات کو، پر ان پہ کوئی پریشر بہت زیادہ تھا کمرے میں، جس کی وجہ سے وہ پھر انہوں نے معذرت کی ہے۔ تو پھر میں نے بھی معذرت کر لی، میں سلام کر کے نکلا۔ مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین نے کہا ہے کہ پرویز الہی ان کی وزارت اعلیٰ کے امیدوار تھے، ہیں اور رہیں گے۔ چودھری شجاعت حسین نے ایک بار پھر واضح موقف دیتے ہوئے کہا کہ اداروں کے ساتھ 30 سے 40 سال سے تعلق ہے۔ اداروں پر تنقید کرنے والوں کی حمایت کیسے کر سکتا ہوں؟ تنقید کرنا علیحدہ چیز ہے لیکن اداروں کے خلاف نازیبا زبان برداشت نہیں۔ ملک کی سالمیت کو اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اداروں کے خلاف شرمناک زبان کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اطلاعات مریم اورنگزیب کا کہنا ہے عمران خان کی دھونس دھمکی سے آئین و قانون نہیں بدلا جا سکتا۔ مریم اورنگزیب کا مزید کہنا ہے کہ چودھری شجاعت نے اپنے ممبران کو وہی ہدایت جاری کی جو عمران خان نے کی تھی۔ رولنگ عمران خان کے حق میں ہو تو آئینی، حمزہ شہباز کے حق میں ہو تو غیر آئینی ہے۔ سپریم کورٹ نے اسپیکر کو پارٹی سربراہ کی ہدایت پر ووٹ مسترد کرنے کا اختیار دیا۔ خبر ہے لاہور سے، جہاں سیکرٹری پنجاب بار کونسل اشرف راہی کو قتل کر دیا گیا۔ فائرنگ کا واقعہ بادامی باغ کے قریب پیش آیا۔ ترجمان پنجاب بار کونسل کی جانب سے یہ کہنا ہے۔ مزید جان لیں گے ہمارے نمائندے محمد اشفاق سے۔ اشفاق، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، سیکرٹری پنجاب اسمبلی اشرف راہی کو بادامی باغ میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا ہے، اور اشرف راہی اپنا زراعت سے بطور سیکرٹری پنجاب بار کونسل میں فرائض سر انجام دے رہے تھے، اور تمام کا جو انتظامی امور تھے اشرف راہی نپٹاتے تھے۔ تو آج اشرف راہی اپنی گاڑی پر گھر کی جانب جا رہے تھے تو بادامی باغ کے قریب نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے ان پر فائرنگ کر دی، جس سے اشرف راہی موقع پر ہی دم توڑ کے، جبکہ فائرنگ کرنے والے افراد موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ تو اس وقت پولیس کی بھاری نفری جائز کنواں پر پہنچ چکی ہے اور تمام جو واقعات کا جائزہ لے رہی ہے۔ اس کے بعد اس واقعے کا مقدمہ درج کر کے جو ذمہ داران ہیں ان کو گرفتار کرنے کے لیے ٹھیک ہے، واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ محمد اشفاق، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ پی ٹی آئی رہنما شہباز گل نے کہا ہے کہ حمزہ شہباز کو 3 روز کا وقت دینا مناسب نہیں، ایک ہی دن میں فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا۔ امید ہے مزید وقت ضائع نہیں کیا جائے گا اور پیر تک فیصلہ کر دیا جائے گا۔ انہوں نے ایک بار پھر مطالبہ کیا کہ فریش الیکشن کرائے جائیں اور فیصلہ عوام پر چھوڑ دیا جائے۔ شہباز گل لاہور میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ میرے خیال میں یہ مناسب نہیں تھا۔ اس چور کو پرسوں تک جس چوری کے ساتھ اس نے الیکشن جیتا، فیصلہ بڑا سادہ ہے کہ کیا رولنگ ڈپٹی اسپیکر کی درست ہے یا غلط ہے، 10 ووٹ کاؤنٹ ہونے ہیں یا نہیں ہونے، کیا پرویز الہی اپنے آپ کو ووٹ ڈال سکتے ہیں یا نہیں ڈال سکتے۔ میں امید کرتا ہوں کہ منڈے کو یہ بات آگے نہیں جائے گی، اس میں اور ٹائم گین نہیں کیا جائے گا، ان چوروں کو اور وقت نہیں دیا جائے گا۔ تو آئین اور قانون پہ جو فیصلہ ہوگا وہ ہم قبول کریں گے، ہمارے خلاف کریں ہمارے حق میں کریں، ہم ہر صورت عدالتوں کا احترام کریں گے۔ فریش الیکشن کرائیں، آئین پر آئیں، عوام کے سامنے 3.5 سال ہم نے جو حکومت کی، عوام کے سامنے جو 3 مہینے انہوں نے حکومت کی، دونوں چیزیں عوام کے سامنے، عوام کو فیصلہ کرنے دیجیے۔ صدر مملکت عارف الوی نے ملک میں نئی حکومت تشکیل دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ صدر مملکت عارف الوی نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ ہم ایک امتحان سے گزر رہے ہیں۔ جمہوریت، میڈیا اور اسٹیبلشمنٹ سب کو پاکستان میں حکومت تشکیل دینے کے لیے کام کرنا ہوگا۔
عارف الوی نے کہا کہ وہ حکومت جو پاکستانی عوام کی امنگوں کے مطابق ہو، جمہوریت کو مفاد پرستوں کے ہاتھوں ہائی جیک نہیں ہونے دیا جا سکتا۔ اللہ ہماری رہنمائی فرمائے۔ وفاقی وزیر شہری رحمان نے کہا ہے کہ پنجاب میں بھی عمران خان کو مانگے تانگے کے اتحاد ہی چھوڑ گئے۔ نئے سیاسی اتحاد بنانا آئینی اور جمہوری عمل ہے۔ الیکشن میں جمہوری اور سیاسی آپشن استعمال کرنا سیاسی جماعتوں کا حق ہے۔ وفاقی وزیر برائے ماحولیاتی تبدیلی سینیٹر شہری رحمان نے اپنے بیان میں کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا انتخاب سپریم کورٹ کے فیصلے کے عین مطابق تھا۔ امید ہے اس معاملے کو مزید الجھنے سے پہلے عدالت فل بینچ تشکیل دے گی۔ شہری رحمان نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فل بینچ کو اس آئینی معاملے کی تشریح کرنی چاہیے۔ ہر موقع پر آئین کی مختلف تشریح نہیں کی جا سکتی۔ آصف زرداری پر الزامات لگانے پر عمران خان اور تحریک انصاف معافی مانگے۔ دنیا نے دیکھا کہ کسی کے ووٹ نہیں خریدے گئے۔ لاہور کے ضلع کچہری نے دعا زہروں کو دوبارہ کراچی بھیجنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے لڑکی کے وکلاء کی درخواست منظور کر کے واپس کراچی بھیجنے کا حکم دیا۔ اسپیشل جوڈیشل مجسٹریٹ رضوان احمد نے دعا زہرا کی درخواستوں کو پر پسند کی شادی کرنے والی لڑکی کے وکلاء نے دلائل دیے کہ دعا زہرا کم سن بچی ہے، قانون کے مطابق دارالامان میں نہیں رہ سکتی۔ سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں انہیں کراچی چائلڈ پروٹیکشن بیورو منتقل کیا جائے۔ دلائل مکمل ہونے کے بعد محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے عدالت نے دعا زہرا کو کراچی بھیجنے کا حکم دے دیا۔ طیبہ گل کے سابق چیئرمین نیب پر الزامات کے معاملے پر تحقیقات کے لیے وفاقی حکومت نے کمیشن تشکیل دے دیا۔ وفاقی حکومت نے طیبہ گل کے سابق چیئرمین نیب پر الزامات کے معاملے پر کمیشن قائم کر دیا ہے۔ حکومتی تحقیقاتی کمیشن کی سربراہ چیئرپرسن رابعہ جویریہ آغا ہوں گی، جو قومی کمیشن انسانی حقوق کی چیئرپرسن بھی ہیں۔